घरों में घुंघरू भी हैं, नाचते थे, आवाज की वजह से अब वो जाकिर बन गए हैं। खुदा का दीन तो सरवर में सांस लेता है, खुदा बतूल की चादर में सांस लेता। इस पे आप जो है वो बताएंगे क्या? किबला आपने बड़ा दर्द भरा फिक्रा बताया है, बहुत दुख हुआ है। वो मैं क्या कहूँ, जिसको भी जांचने की कोशिश करते हैं, हर एक जाहिलाना अंदाज में अपने आप को मौला की अकीदत मंद कहलाकर इस अंदाज में मौला की तौहीन करते हैं, शिर्क बकते हैं। कोशिश यही करते हैं कि जिस अंदाज में खुदा न खास्ता खुदा है ही नहीं, जिस बंदे की आप बात कर रहे हैं, ये इस बंदे को पहले भी हमने मना किया था। करबला गामे शाह में इसने वो यही सिलसिला किया था कि ये जो काबे में आया है, तू तो लम यलिद है वलम यूलद है, ये बच्चा कौन है। और उसके बाद जो कुफरिया कलिमात कहे थे, यानी मौला अली को अजीब किस्म की जात साबित करने की कोशिश की। फिर उसके बाद चंद लोगों के कहने पर लोगों ने इसे माफ कर दिया था। अब फिर नए सिलसिले से इसने ये सिलसिला शुरू किया। अब यहाँ जिला कसूर की तरफ इसने यही बात, खुदा का दीन तो सरवर में सांस लेता है, खुदा खुद यानी बतूल की चादर में सांस लेता है। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी व अतूबु। इस हिजाबुल्लाह के मौजू पर अक्सर लोग यही बातें करते हैं। एक और है, टिड्डा सा मौलवी है कृष्ण नगर का, वो भी यही कहता है। ये नऊज बिल्लाह मिन ज़ालिक, मालूम नहीं इसमें इज्जत बनाते हैं खानदान आले बैत की, ये तौहीन करते हैं। वो अल्लाह कौन है जो चादर के अंदर आ जाता है? जी, खुदा जनाबे फातिमतुज़ ज़हरा की चादर में सांस लेता है। वो कौन सा खुदा है जो सांस लेता है? कुफरिया कलिमात बकते हैं, डूब के नहीं मरते। ये हमारा अकीदा नहीं है, ये हमारे दीन को बिगाड़ने वाले लोग हैं और कई कई लाख रुपया लेने वाले हैं, करोड़ों रुपए लेने वाले हैं। पैसों पर हमें एतराज नहीं, ये बद अकीदा होना, हमारे स्टेज को खराब करना, मिंबर को खराब करना, रसूल पाक के तमाम इस दीन के मामलात को बिगाड़ना, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। जनाब फातिमतुज़ ज़हरा की चादर में खुदा सांस लेता है। काबे में कौन आया? अल्लाह तो का तो बेटा नहीं है, ये बेटा किसका आया? नहीं, इसकी शक्ल भी उधर मिलती है, इसकी आंखें भी मिलती हैं, इसके कान भी मिलते हैं। नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। मेरे खालिक तुझे मैं कहूँ, तेरे घर में ये बच्चा बता कौन है? तू बदन में नहीं ये बशर ना लगे, तू बता दोनों में फिर खुदा कौन है? किस अंदाज में रुसवा किया जा रहा है मौला अली को। फिर अली अल्लाह के नारे लगाकर और ज्यादा रुसवा किया जाता है। मेरे अजीजों, दीन को दीन रहने दें। और जो लोग पान बेचकर, जो लोग, मैं तो कहता हूं उनके घरों में घुंघरू भी हैं, नाचते थे, आवाज की वजह से अब वो जाकिर बन गए हैं, उनके फतवों पर अमल न करें। कुरान के फरामीन मौजूद हैं। कुरान कहता है कि तुम्हारी हिदायत के लिए कुरान आया है। हुदल लिल मुत्तकीन, पहली सतर है पहले पारे की, मुत्तकियों के लिए हिदायत है कुरान, और अली इमामुल मुत्तकीन है। और फिर जब आप उन उलमा कराम में बैठते हैं दूसरे मसलक के, तो आपको शर्मिंदगी, सारी शर्मिंदगी के अलावा वो क्लिप बनाकर कायदे मिल्लत को भेजते हैं, हुकूमत को भेजते हैं, दीगर लोगों को भेजते हैं, अल्लामा इफ्तिखार नकवी साहब को भेजते हैं। हमें शर्मिंदगी महसूस होती है, हम कहें, क्योंकि उनके नाम के साथ अल्लामा लगा होता है। हजामत के पैसे उनके पास नहीं, इतने लंबे लंबे बाल होते हैं, उनके सर पे लंडे बाजार की टोपी होती है, एक बैग होता है हाथ में और अल्लामा। अल्लाह माफ करे, हमें तौहीन करने की जरूरत नहीं है। इस दीन को बिगाड़ने के लिए अवाम जो बानियान है, सरे फरिश्त हैं, ऐसे लोगों को बड़ी दाद देते हैं जी ये विलायत अली वाला है। और विलायत अली का मतलब ये होता है कि उसकी विलायत को मानकर उसके हुक्म के मुताबिक चलना, वली के हुक्म के मुताबिक चलने को विलायत कहते हैं। मौला अली की शान ये है कि वो वली मुतलक है, हर लिहाज से उनका कहना मानना हमारे ऊपर वाजिब। न शक्ल सूरत दाढ़ी ताज़ी उस तरह से मुनी हुई और मैं जी विलायत अली वाला, बिल्कुल एक्टरों की तरह बाल सर पे ऐसे, और फिर गुफ्तगू करते हुए तुम हाथ नहीं उठाओगे तो हरामी हो, दोनों हाथ नहीं उठाओगे तो तुम्हारे हाथ शल हो जाएंगे। अपनी माँ से जाके पूछो, डूब मरने का मकाम है ये खिताबात हैं या ड्रामेबाजी है?
اور تو نے ہاتھ نہیں اٹھایا، جا ماں تیری شرمندہ ہو رہی۔ اور بھائی کوئی یہ بات کر رہے ہو، یہ ڈرامہ ہے، یہ مجلس عزا ہے۔ عجیب قسم کے ہاتھ جوڑ کے کہتے ہیں دونوں ہاتھ اٹھا کر کھڑے ہو کر یہ کر وہ کر، ہاتھ تیرے ساری زندگی بندھے رہیں گے جب یہاں نہیں کھولے گا۔ اور بھائی ڈرامے بازی خطاب کر صحیح انداز میں، جس وقت فضیلت والی بات ہوگی خود بخود مولا علی کا ماننے والا نعرہ لگائے۔ ان ڈراموں بازی کو ختم کرو، ان ڈراموں کی پیسے مل، لوگ اس چس کی وجہ سے تمہیں پیسے دیتے ہیں، نہ کہ وہ فضیلت ہوتی ہے کہ ہمیں اس راستے سے، اس منبر سے ہٹا دیا گیا ہے۔ جو مقصد تھا، جو راستہ تھا، جو دین بتانے کی تبلیغ کے لیے کام تھا۔ آپ جائیں جہاں علماء مجتہدین گفتگو کرتے ہیں، خاموشی سے تسلی سے وہ لوگ سن کر سوچتے ہیں۔ قرآن مجید کہتا ہے افلا تتفکرون، تم فکر کیوں نہیں کرتے؟ افلا تعقلون، تم عقل نہیں رکھتے؟ افلا تتدبرون، تم غور کیوں نہیں کرتے؟ یہ کہتے ہیں غور بھی نہ کرو، فکر بھی نہ کرو، مانو کہ کس کی مانو؟ ان میراثیوں کی مانو، ان سور والوں کی مانو، تمہاری کیوں مانے؟ تمہیں اپنا پتہ نہیں، تمہاری بات کیوں مانیں گے؟ قرآن کی مانیں گے، اہل بیت کی مانیں گے، اور جو قرآن و اہل بیت کے پڑھے ہوئے علماء ہیں ان کی مانیں گے۔ اب یہی فکرہ اندازہ لگاؤ، حجاب، پردہ، چادر، اس کے اندر اللہ سانس لیتا ہے، نعوذ باللہ من ذالک۔ اللہ کا سانس ہے، اللہ کا وجود ہے۔ کبھی کہتے ہیں حسین آسمان پہ چلا گیا ہے اور حسین کی جگہ پر اللہ آ گیا ہے، تو عجیب ہے سلسلہ، خدا گواہ ہے، اتنی پریشانی ہے کہ ہم کس کو سمجھائیں کس کو نہ سمجھائیں، کہ بڑے بڑے اسی انداز میں بہہ چکے ہیں۔ اسی لیے رسول پاک نے فرمایا تھا القرآن ما علی و علی ما القرآن، جنہوں نے قرآن کو آج تک زندگی پر ہاتھ نہیں لگایا، سمجھنے کی کوشش نہیں کی۔ قرآن نے ہدایت بھی کی ہے، قرآن نے سمجھایا بھی ہے، بتایا بھی ہے۔ قرآن علی سے جدا نہیں، علی قرآن سے جدا نہیں۔ اور یاد رکھو مولا علی عادل ہے، جنت کی ٹکٹیں نہ بانٹو، مولا علی عادل ہے، ماں کا نافرمان کبھی جنت میں نہیں جائے گا۔ یہ فرمان خدا کا بھی ہے، رسول کا بھی ہے، مولا علی کا بھی ہے۔ اس بات کو کس طرف لے کر جاؤ گے؟ صرف یہ جو سلسلے تم نے قائم کر رکھے ہیں، یہ ان کو واجبات بتاؤ، محرمات بتاؤ، جو دین آیا تھا وہ بتاؤ، جس کو حسین نے بچایا ہے وہ بتاؤ۔ اور آپ کے علم میں ہونا چاہیے حکومت نے قانون بنا دیا ہے، حکومت ان کے خلاف ایف آئی آر خود کروا رہی ہے، اہل سنت لوگ بھی میدان میں آ چکے ہیں، اب انہیں راستہ کہیں نہیں ملے گا۔ ٹھیک ہے، ہم تو معاف بھی کر دیں گے، خاموش بھی ہو جائیں گے، ہمارا کیا ہے، ہم کوئی ٹھیکہ تو نہیں لیا ہوا، ہم تو صرف زبان سے کہہ ہی سکتے ہیں نا۔ لیکن بچو اس وقت سے جس وقت تمہاری گرفت ہوگی۔ اب دیکھو ملک چھوڑ گئے ہیں 3-4 ہمارے مقرر خطیب، اور اپنے آپ کو پھر بھی ولایت علی ولایت علی۔ اور ولایت علی یہ ہے کہ تم حکم مانو ان کا، جب حکم نہیں مانتے ولایت علی کے تم قائل نہیں۔ دو ہی باتیں ہیں، ایک علی ولی اللہ والے ہیں اور ایک علی اللہ والے ہیں۔ جو علی اللہ والے ہیں وہ گمراہ ہیں، کیونکہ مولا علی ہی انہیں سمجھتا ہے کہ یہ ہمارے دشمن، اور جو علی ولی اللہ والے ہیں ہم وہی آپ کو بتاتے ہیں کہ علی ولی اللہ والے بنو، علی اللہ والے نہ بنو۔